बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। नंबर 1, इस पूरे खित्ते के अंदर जो चीन को टक्कर देकर, चुदराहट लेकर और पाकिस्तान को और बाकी ममालिक को दबाने का जो इंडिया का ख्वाब था, अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान ने बड़ी सीधी सादी टक्कर के साथ उसको चकनाचूर कर दिया है। अब हुआ क्या कि जब इनकी पिटाई हमारे हाथों में हुई तो इन्होंने शरारत करने की कोशिश की अफगानिस्तान के जरिए। तो चीन ने क्या किया? चीन ने कहा कि ठीक है, अगर बांग्लादेश जो अफगानिस्तान वाले हैं वो पाकिस्तान नहीं जाना चाहते तो उसका एक हल निकाल लेते हैं। उन्होंने हमें भी बुला लिया और उसके साथ उन्होंने अफगानिस्तान वालों को बुला लिया, दोनों को बिठाया और कहा कि भाई ये जो सी पैक है इसको हम आगे एक्सपैंड करते हैं। और फिर कुछ बातें शातें की और वो इन्वेस्टर है वहां पे अफगानिस्तान के अंदर। सो अफगानिस्तान की टोन थोड़ी सी नीचे चली गई। फिर कल DGISPR ने कुछ जुमले अफगानिस्तान को लेके बोले। हमारे यहाँ कहा गया कि नहीं बोलने चाहिए, कुछ चीजें खामोशी बेहतर है। अब ये कहना कि एक पाकिस्तानी की जान वो इतने अफगानियों के ऊपर सब काबिल एहतराम है। हमें जानबूझ के या हमें बिला वजह दुश्मनी नहीं बनानी। दुश्मनी हो भी तो उसको दोस्ती में बदलना है। हमारा मुद्दा तो ये होना चाहिए। अब इसी तरह इंडिया ने एक और कोशिश की और आप जानते हैं कि बांग्लादेश के अंदर इनकी जो पपट थी हसीना वाजिद, अवाम ने उसकी हुकूमत गिरा दी, वो मुल्क बदर हो गई, इंडिया ने उसको पनाह दे दी। बांग्लादेश ऑफिशियली कहते हैं उसको हमारे हवाले करो, ये हवाले नहीं करते। इस किस्म की बहुत सारी खबरें आपने बहुत सारे पिछले दिनों में सुनी होगी। अब हुआ क्या कि जो यूनुस साहब हैं वहां पे, डॉक्टर यूनुस, उन पे एक दबाव आया और उन पे दबाव ये था कि आप इलेक्शंस करवाएं। फिर उस चीज को लेके उन्होंने इस्तीफे की धमकी दी तो इंडिया के मीडिया ने शोर मचाना शुरू कर दिया। और इन्होंने क्या किया कि अब देखें, अभी बांग्लादेश की हुकूमत गिरी और जाहिर है अगर वहां बांग्लादेश की हुकूमत अभी गिरेगी तो क्या होगा, वहां क्राइसिस पैदा हो जाएगा, पूरे का पूरा मुल्क जो है वो अदम इस्तेहकाम का शिकार हो जाएगा। और आप ये भी जानते हैं कि वहां पे चीन का असर रसूख है और उस असर रसूख को अमेरिका ने पसंद नहीं किया था, बेशक वो हसीना वाजिद के दौर में था या जिस भी वजह से था। तो अब उस चीज को लेकर क्या हुआ कि इन्होंने उम्मीदें लगा ली कि वहां पे जो एडवाइजर यूनुस हैं वो जाने लगे हैं, लेकिन उनको जो वहां पे दीगर जमातें हैं, खासकर BNP वाले, जमात इस्लामी वाले और जो स्टूडेंट्स लीडर हैं, उन सब ने उनको कहा कि आप ये काम ना करें, आप रिजाइन ना करें, आप यहाँ पे स्टे करें और चीजों को इस तरह से परसू करें। तो उसका हल ये निकला कि जाहिर है कि चीन की भी वहां पे स्टेक्स हैं और चीन चाहेगा कि इंडिया को फ्रस्ट्रेट किया जाए। पाकिस्तान की तरफ से ऑलरेडी वो फ्रस्ट्रेट हो रहा है। अफगानिस्तान को उन्होंने मैनेज करने की कोशिश की तो बांग्लादेश था। तो आज फिर खबर ये आई कि जो बांग्लादेश के चीफ एडवाइजर हैं यूनुस, उन्होंने वहां पे एक डेलीगेशन के साथ मुलाकात की है जिसकी तस्वीर भी आ गई है। वो BNP बांग्लादेश से मिले हैं, जमात इस्लामी से मिले हैं और कुछ जो स्टूडेंट लीडर्स हैं उनके साथ मिले हैं। और अब वो असल मामला है इलेक्शंस की तरफ जाने वाला। तो अब देखना ये है कि क्या ये जो मुलाकात हुई है जिसमें जाहिर है कहीं ना कहीं चीन भी चाहता है कि चीजें स्टेबल रहें और मामला उस तरफ ना जाए जहां पे खराबी पैदा हो। अब उसमें से क्या निकलता है, या उसको एक लॉन्ग टर्म होता है या वक्ती अरेंजमेंट होगा, ये देखने वाली बात होगी। लेकिन उससे भी एक दिलचस्प खबर क्या है, उससे भी दिलचस्प खबर जो है वो इंडिया से है। इंडिया में चूंकि कहा तो यही जा रहा है कि इंडिया पाकिस्तान को खुदा न खास्ता खा जाएगा और डकार भी नहीं मारेगा। उन्होंने ये जो पंगा लिया मई के महीने में 6-7 को, उनका उस वक्त भी ख्याल यही था। और फिर मोदी ने रोना शुरू कर दिया कि पाकिस्तान ने हमारे ऊपर ही हमला शुरू कर दिया है। तो भाई आप हमारे ऊपर हमला करेंगे तो उसके जवाब में हम आपके ऊपर हमला करेंगे ना, और किसके ऊपर हमला करेंगे। तो अब हुआ क्या कि भारत के मीडिया के ऊपर एक जो सच बोला वो सच एक वहां पे एक रिटायर्ड जनरल ने बोला। उसने वहां पे CNN न्यूज के ऊपर बैठ के, जो इंडिया के अंदर चलता है, उसने ये कहा कि देखिए, अगर आप ये समझते हैं कि हमारे कहने से दुनिया को फर्क पड़ता है कि हम यहां बैठ के कहते रहे जी पाकिस्तान कोई दहशतगर्द है और इस किस्म की बातें, उनका ये यहां बैठकर बातें हैं। हकीकत ये है कि पाकिस्तान की जो स्ट्रेटेजिक लोकेशन है, पाकिस्तान जिस पॉइंट के ऊपर है, अमेरिका हो या मगरिब हो, वो पाकिस्तान को नजरअंदाज नहीं कर सकते। अब मेरा ख्याल ये है कि इंडिया के गुब्बारे से हवा निकलती दिखाई दे रही है और यही वो वजह है। उनका ख्याल ये था
کہ اس خطے میں صرف اور صرف ہم اتحادی ہیں امریکہ کے، اور باقی تو امریکہ کسی کو منہ ہی نہیں لگائے گا۔ لیکن اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ آج اس واقعے کے اوپر جو آپ نے فالس فلیگ کیا اور پھر آپ نے اپنے لوگوں کی جو ہے وہ نقصان کرایا، اپنے طیارے گروائے، تو امریکہ سمیت کوئی آپ کے ساتھ کھڑا نہیں ہے۔ اب جب کھڑا نہیں ہے تو پھر آپ کیا ہوا؟ پھر انہوں نے یہ کیا کہ انہوں نے جناب پوری دنیا کے اندر وہ وفد بھیجنا شروع کر دیے، اور ان وفود کو بھیجنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمارا موقف یہ ہے اور دنیا ہمارا موقف نہیں سمجھ رہی، تو ہمارے موقف کی وجہ کیا ہے وہ ہم دنیا کو بتائیں گے۔ اچھا جی، اس سے ہٹ کے ایک لوکل بھی بیٹر ہے، اور شاہ محمود قریشی صاحب جن کو لاہور کے PIC سے جیل لے جایا گیا، اور وہاں پہ آپ جانتے ہیں کہ آج جیل ٹرائل تھا، بہت تنقید ہوئی، لوگوں نے کہا کہ اسٹریچر پہ لے جانے کی کیا ضرورت تھی۔ اب سے تھوڑی دیر پہلے ان کو واپس جو ہے وہ PIC منتقل کر دیا گیا ہے، لیکن جو ان کے صاحبزادے ہیں انہوں نے آج کیا لکھا، میں آپ کے سامنے وہ خبر پہنچانا چاہتا ہوں جس سے آپ کو تھوڑی سی اور کلیئرٹی آ جائے گی۔ انہوں نے کہا جی، مخدوم شاہ محمود قریشی صاحب کے حوالے سے چلنے والی خبریں بے بنیاد ہیں۔ آج کوٹ لکھپت جیل میں ہونے والے ٹرائل میں ان کو لے جایا گیا، گو کہ جب وہ وہاں پیش ہوئے تو جج صاحب نے کہا کہ میں نے آپ کو نہیں بلایا، آپ کو کیوں لایا گیا ہے؟ تو حقیقت یہ ہے کہ ان کو کورٹ آرڈر پر نہیں، پنجاب حکومت کے ایگزیکٹو آرڈر پر لے جایا گیا، اور جان بوجھ کر ان کو تکلیف میں ڈالا گیا۔ تاہم ان کی طبیعت ناساز ہونے کے پیش نظر اب ان کو واپس اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے، اور وہ زیر علاج ہیں۔ آپ سب سے دعاؤں کی اپیل ہے، اور میں ان کی جانب اور اپنی فیملی کی جانب سے سب احباب کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے دعائیں کی اور نیک خواہشات کے پیغامات بھیجے۔ یعنی ان کے مطابق جج صاحب نے یہ کہا کہ بھائی میں نے تو آپ کو بلایا ہی نہیں تھا، تو جب انہوں نے کہا مجھے بلایا نہیں تھا تو ان کی طبیعت کو دیکھتے ہوئے پھر کیا ہوا کہ ان کو واپس جیل بھیج دیا گیا۔ اب شاہ محمود قریشی جو ہیں وہ ایک سینئر پولیٹیشین ہے، ایک سنجیدہ انسان ہے، اور ان کی پاکستان کے لیے بہت ساری خدمات ہیں۔ پاکستان کی فورن پالیسی کو لے کے، پاکستان کے فورن محاذ کے اوپر انہوں نے بہت کام کیا ہوا ہے۔ اب میرے خیال سے کسی ذاتی انتقام، کسی ذاتی غصے کے لیے، اور بالخصوص جب مریم نواز شریف صاحبہ جو ہیں یہ ان کی حکومت ہے، اگر ان کی حکومت میں کسی ایگزیکٹو آرڈر کے اوپر لے جایا گیا ہے تو میرا خیال ہے کہ ان کو یہ جواب دینا چاہیے کہ ایک سینئر پولیٹیشین کے ساتھ یہ سلوک کیوں کیا گیا۔ اور میں ایک بات ضرور کہنا چاہتا ہوں، مریم صاحبہ کو اور باقی کو یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ جو حکومت ہے، یہ جو اقتدار ہے، یہ ایک آنے جانے والی چیز ہے۔ اگر آپ کو یاد ہوگا ایک زمانے میں PTI کو بھی یہی لگتا تھا کہ ستے خیرہ ہیں اور ہمیں جانے کا کوئی مسئلہ نہیں ہے اور ہم یہاں پہ رہیں گے۔ پھر ایٹ دی اینڈ کیا ہوا؟ پھر نہ وہ پیج ایک رہا، نہ وہ حالات ایک رہے، اور بہت کچھ تبدیل ہو گیا۔ تو مسلم لیگ نون کو بھی یہ سمجھنا چاہیے کہ ایسے پریسیڈنٹ سیٹ نہیں کرنے چاہیے، یا ایسی چیزیں نہیں کرنی چاہیے جس کی بنیاد کے اوپر آئندہ آپ کے گلے میں پڑے۔ اچھا، ایک آج پاکستان کے اندر جو ٹویٹر ہے وہ بند ہو گیا، تو ہم نے فوری طور پہ کیا کیا کہ وہ VPNs آن کیے اور کہا کہ چلیں جی، جو آزادی سے ٹویٹر یوز کرنے والا ٹائم تھا شاید وہ گزر گیا ہے، تو اب VPN سے استعمال کرنا پڑے گا۔ پھر لیکن تھوڑی ہی دیر کے بعد جب پتہ چلا کہ دنیا بھر کے اندر جو ہے وہ ایک آؤٹیج رپورٹ کی گئی، اور پتہ یہ چلا کہ مختلف ممالک میں، جس میں امریکہ، برطانیہ اور بھارت، متحدہ عرب امارات، بنگلہ دیش، وہاں پہ جو ایکس کی سروسز ہیں اس میں تعطل کا سامنا کرنا پڑا۔ اور پھر یہ بھی پتہ چلا کہ یہ مسلسل دوسرا دن ہے جب یہ ہوا، اور ان کے کسی ڈیٹا سینٹر کے اندر جو کل سے پرابلم آئی ہوئی ہے اس کی وجہ سے شہریوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ ایز آف دس مومنٹ جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں تب ایک بار پھر سروسز جو ہے معمول پہ آ گئی ہیں۔ ہوپ فلی ایلون مسک جو ہیں اس کو معمول پہ ہی رکھیں گے، کیونکہ پاکستان میں تو ہمیں اتنی آزادی سے استعمال کرنے کی عادت نہیں ہے۔ تو جب تک کہ اپڈیٹس ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھے گا۔ خدا حافظ۔